अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल रिपोर्टर्स कॉर्नर में हूं ज़ुबैर भट्ट। कल लाहौर रेलवे स्टेशन पर 50 ट्रेनों का जो शेड्यूल है वो मुतासर हुआ, जिसके नतीजे में 70,000 के करीब मुसाफिर तंग हुए घरों को पहुंचने के लिए, अपनी अपनी मंजिलों को पहुंचने के लिए। न जाने वो 4 घंटे का सफर करके आए हैं, 12 घंटे का सफर करके आए हैं, 24 का करके आए हैं, वो अपने घर उतनी ही लेट ही पहुंचे जितने घंटे का सफर करके आए हैं। हमारे साथ सीनियर साहब इजाज़ साहब रोज़ आप हमें बताते हैं, सर ये 50 ट्रेनें लेट और 70,000 मुसाफिर कल डिस्टर्ब हुआ है, ये क्या माजरा है? बट साहब पहली बात तो ये है कि ये जो ट्रेन का सिस्टम है ना, ये दुआएं दे अंग्रेजों को वो हमें दे के गए हैं बरतानवी। और मजीदारी की बात ये है कि जितनी वो पटरी बिछा गए, हमने 1 फुट का भी इजाफा नहीं किया, बल्कि वो जो ट्रेनें चला के गए थे उनको भी बंद करके बैठे। पहली बात तो ये। दूसरी बात, हम थोड़ा सा ये जो ट्रेन सिस्टम है, ये चंद एक महकमे ऐसे होते हैं जो किसी मुल्क के लिए बहुत जरूरी होते हैं। ठीक है। मिसाल के तौर पर सेहत हो गया, तालीम हो गया, और इन 2 महकमों के बाद अगर कोई है तो वो ट्रांसपोर्टेशन होता है, और वो महकमा रेलवे है। लेकिन यकीन करें, अच्छा 2-3 हवालों से हम इस पर डिस्कस करते हैं। रेलवे कल क्या था, आज क्या है और क्या होने जा रहा है। अच्छा, रेलवे इतना गंदा नहीं था, उससे पहले कुछ मिनिस्टर रहे जिन्होंने बेड़ा गर्क करने की पूरी कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद ये बरकरार रहा, इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बरकरार रहा। चीन ने हमें सपोर्ट किया, हम अच्छी बोगियां ले आए, हमने अच्छी सर्विस शुरू की। लेकिन वो कहते हैं जब सरबराह गंदा होगा ना तो फिर नीचे हर चीज का बेड़ा गर्क हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। वो कहते हैं, एक मिसाल देते हैं कि एक बादशाह जा रहा था और उसे जनाब प्यास लगी, तो उसने कहा पानी मुझे दो या कोई जूस दो, तो साथ ही अनार का बाग था, तो उसने कहा जी कि हम अनार तोड़ के लाते हैं, आपको देते हैं। बादशाह ने कहा नहीं, इसके मालिक को ढूंढो, पहले उसको पेमेंट करो और फिर अनार। उन्होंने कहा जी 1 अनार तोड़ना, इसमें मालिक को कहां से ढूंढे? उसने कहा जी अगर बादशाह 1 अनार खाएगा ना तो फिर रियाया जो है वो बाग के बाग उजाड़ देगी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो महकमा रेलवे का जो सरबराह है वो चूंकि अनार तोड़कर खा रहा है, लिहाजा सच्ची बात यह है कि नीचे बेड़ा गर्क हो गया है। इस वक्त सूरत हाल ये है, आप जनाब सफर करें रेलवे का, बोगियां इतनी 3rd क्लास, इतनी गंदी, यकीन करें ये मौत के ताबूत हैं जो फिर रहे हैं। तो हम तो दावे कर रहे हैं, गलत, सब गलत, ये बोगी आ गई, सब गलत। इस वक्त रेलवे का बेड़ा गर्क हो चुका है, और मैं आपको वेरी क्लियर कर रहा हूं, मैं अपनी ओपिनियन दे रहा हूं कि इस वक्त के जो मिनिस्टर हनीफ अब्बासी साहब हैं, उन्होंने आकर इसका बेड़ा गर्क किया है। उन्हें किसी चीज की नहीं, उन्होंने ही आकर किया है। उससे पहले रेलवे बहुत अच्छी हालत में थी, इन्होंने आकर ये जो सस्ती सवारी थी उसको बहुत मुश्किल बना दिया। अब आपकी रिपोर्ट है कि एक ही दिन में 70,000 तो मुसाफिर, और साथ उनके हर, आपको पता है हर जो सफर करता है उसके साथ 2-3 बंदे लेने जाते हैं, 2-3 उसे पहुंचाने जाते हैं। इस लिहाज से देखा जाए तो 3 लाख बंदे तो ये डिस्टर्ब हुए। तो ये सिर्फ आपके लाहौर की स्टेशन की सूरत हाल है। जो हम कहते हैं कि ये पाकिस्तान का बड़ा, सबसे बड़ा, और एशिया में हम उसको नंबर देते हैं दूसरा तीसरा के सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है, और उसके निज़ाम का ये हाल है कि हमने उसको 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, सारे दिन का शेड्यूल ही हमारा ऊपर के डिस्टर्ब हुआ है। गुज़िश्ता दिनों हनीफ अब्बासी साहब आप बता रहे हैं कि मिनिस्टर है हमारे, उन्होंने दूसरे प्लेटफॉर्म का इफ्तिताह करना, वहाँ तकरीब थी, ट्रेन वहाँ पे आई है, तो ये मेन एंट्रेंस से नहीं जा सके। खबर भी हमने दिखाया की थी कि ये निज़ाम ये है कि हम उनको पिछले तरफ जहाँ से गैरेज है, जहाँ से सामान ढोता जाता है, जहाँ रेड़ियाँ जाती हैं, वहां से हम मिनिस्टर जा रहा है, मेन एंट्रेंस इसलिए नहीं जा रहा है कि मीडिया आएगा, छत टूटी हुई है, पानी टपक रहा है, टैंकी का पानी लीक है, नीचे कीचड़ है। सब कितनी खौफनाक सूरत हाल बता रहे हैं आप, और सच बता रहे हैं। और सच्ची बात यह है कि मैं जब सच बोलता हूँ, आप भी मुझे कहते हैं हाथ हल्का रखें। सच बात, आप सुने, मेरी बात सुने। और रावलपिंडी से मौसूफ एमएनए बने हैं, आप भी मुझे, और फॉर्म 47 के तहत बने हैं। आपको पता है लियाकत चट्ठा था कमिश्नर, उसने रोते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसने कहा था कि ये सारे हारे हुए हैं, मुझसे जबरदस्ती गन पॉइंट पर जनाब मैं 3 दिन हो गए, उसने रिजल्ट चेंज करते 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 फिर भी चेंज नहीं हो रहा। ये फॉर्म 47 की पैदावार है जनाब, और ये जनाब इस वक्त अपना बेड़ा गर्क तो करके आए अपने हल्के का, अपनी पार्टी का, ये इस वक्त पूरे रेलवे को नाकाम करने पर तुले हुए हैं। मैं अर्ज करना चाहूंगा वजीर आजम से, वजीर आजम साहब शहबाज शरीफ साहब, आप लाहौर से हैं, ताल्लुक है आपका, और ये बेड़ा गर्क होने वाला है। ये और ज्यादा देखिएगा जिस अंदाज में ये रेलवे को चला रहे हैं, ये जनाब ऐसे थिएटर भी नहीं चलाया जाता, कोई कंपनी नहीं चलाई जाती जिस तरीके से चला है। उनको सिर्फ अपनी सीट से गर्ज है, अपने उनके जो मफादात है उनसे गर्ज है, और ये एक सस्ती सवारी थी उसको अवाम से छीना जा रहा है।
اس پر توجہ دیں ورنہ یہ جو غریب لوگوں سے چن جائے گی. پہلے بھی اور چن گئی ہے. پہلے بھی تو ریلوے کے منسٹر نے سوسائٹیاں بنانی شروع کر دی ہیں ان کے. چلیں دیکھیں خواجہ سعد رفیق صاحب نے آ کر اس کو بہتر کیا تھا, ٹھیک ہے, ان کے اپنے ذاتی جو معاملات ہیں. اب بھی بہتر ہے کہ ریلوے کا منسٹر کبھی, میری طرف سے مطالبہ جناب میں کہہ رہا ہوں اس رپورٹرز کارنر میں آپ سے کہ فوری طور پر حنیف عباسی صاحب کو عہدے سے ہٹایا جائے. یہ شخص نااہل آدمی ہے, یہ نہ خود کام کر رہا ہے نہ جو تھوڑا بہت کام ہو رہا تھا اس کو بھی ختم کرنے کے لیے تلا ہوا ہے. اور آج آپ تازہ ترین صورتحال بتاؤں. چلو کل تو ہم نے کہا نا یہ 50 سے 55 ٹرینیں تھیں, آج شاہ حسین ایکسپریس کو معطل کر دیا. اندازہ کریں وجہ یہ کہ ان سے سنبھالی نہیں جا رہی. نئی ٹرین کیا شروع کریں گے. کئی ایک جنکشن فیصلہ آباد کے پاس اور کئی ایک جنکشن سے پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ وہ جنکشن بھی بند ہے, آپریشنل نہیں ہوئے. بعض جنکشن تو چلے بلوچستان کا تو بند ہے دہشت گردی کی وجہ سے. پنجاب کے جو کئی بڑے جنکشن بند ہیں, 3 سے 4 ایسے جنکشن ہیں. فیصل آباد کے پاس جنکشن ہے, اس کے پاس ہے 3-4 ایسے جنکشن ہیں جو بند ہیں. بٹ صاحب ان کے گردن میں ہے سریا حنیف عباسی صاحب کے. اب وہ کوئی رپورٹرز جائے بیچارے وہ جو گئے ہیں کل, اب وہاں جو انہوں نے حالت زار آ کر بتائی ہے ان کی صورتحال, وہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں. وہ اپنی سیٹ پکی کرنے پہ تلا ہوا ہے کہ کہیں اس کو جناب 47 سے تبدیل نہ کر دیا ہے. عذرداریاں ان کے پاس ہیں, ساری توجہ ان کی ان پر ہے. میں پھر کہتا ہوں دیکھیں جو ہے نا حکومت جو چلا رہے ہیں نا جو لوگ, ان کو انداز ہے کہ بنیادی چیزیں یہ انفراسٹرکچر ہے, اسٹریٹجک ہے ہمارے. بجٹ بھی دیا بجٹ بھی دیا, ان کے ملازم رو رہے ہیں سر. آج ہم اسلام آباد سے جو چھاپی ہوئی ہے راولپنڈی سے, جو ریلوے کے ملازمین ہیں دعائیاں دے رہے ہیں, دھاڑے مار رہے ہیں. وہ کہہ رہے خدا کے لیے ہماری حنیف عباسی سے جان. ادھار کسی کا چلتا نہیں ہے, ادھار کسی کا چلتا نہیں ہے. کیش پر ٹکٹیں فروخت ہوتی ہیں, بالکل ایسے, بلکہ ایڈوانس بکنگ پہ ٹکٹیں فروخت ہوتی ہیں. بالکل ایسے بجٹ دیتی ہے گورنمنٹ, اس کے بعد کیوں محکمے کا یہ حال ہے. اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اس کے لیے جو واقعی اہل آدمی ان کو لانا پڑے گا اور خاص طور پر ایک ٹیم بنانی پڑے گی. اور یہ جو ٹریک ہے, سب سے پہلے آپ جناب صادق آباد سے آگے چلے جائیں, 2 وہاں مسائل ہیں. ایک تو وہ سیکیور نہیں ہے, مطلب وہ ٹرین کو کھڑی کھڑی کو لوٹ لیتے ہیں. مطلب صورتحال یہاں تک ہے. ادھر بلوچستان سے تو ٹرین ویسے ہی ختم کر دی, وہاں مطلب وہاں مسئلہ بنا ہوا ہے. دوسرا وہاں کا ٹریک اتنا خراب ہے, اور خاص طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں اگست, سپٹمبر, اکتوبر, یہ 3 مہینے بہت خطرناک ہے. اس میں بارشیں آتی ہیں, ٹریک اور خراب ہو جاتا ہے, اور بڑے بڑے حادثے. آپ پاکستان کی ہسٹری کے جو بڑے بڑے ریلوے کے حادثے ہوئے ہیں وہ انہی جون, جولائی, اگست, ان 3 مہینوں میں ہوئے. تو ہم آپ کو اس پلیٹ فارم سے آگاہ کر رہے ہیں کہ حنیف عباسی صاحب کی اس حوالے سے کوئی توجہ نہیں ہے. اس پر فوری توجہ دی جائے, ٹریک کو ٹھیک کیا جائے, سسٹم ٹھیک کیا جائے, ٹرینوں کو بروقت کیا جائے, ان کی بوگیوں کی صورتحال کو ٹھیک کیا جائے, وہاں جو کرپشن ہو رہی ہے اس کو روکا جائے, تو پھر یہ غریب کی سواری شاید بچ سکے. ورنہ اس پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا پڑے گا. بہت شکریہ. غریب کی سواری کو بچانے کے لیے حکومت کو غور کرنا پڑے گا. حکمران بالا یہ سوچیں کہ ایک جو بنیادی چیز ہے صحت یا بندے کا کھانا ہے, اس کے بعد ٹرانسپورٹیشن انتہائی ضروری ہے. اگر اس کو بھی آپ بجلی کے بلوں کی طرح اس کی سہولیات جو ہیں اس کو چھین لیں گے, اگر آپ پیسے لے رہے ہیں, پیسے لینے کے بعد بھی اگر آپ ان کو سہولتیں فراہم نہیں کر سکتے, تو پھر اس کا المیہ جو ہے اس کا اللہ ہی حافظ. دیکھتے رہیے مزید ایسی انفارمیشن کے لیے خبریں ڈیجیٹل رپورٹرز کارنر. اس کا المیہ جو ہے اس کا